जो करना चाहिए किसी ने जोर के पेट में मैंने लगता है जो जगह है ही नहीं पीछे से है ओके तो खुदा का सबको बरकत दे यीशु नाम में निवास है। आज खुदा के सीधा और मुकद्दस हुआ कलाम में मैं अक्सर एक बात किया करता हूँ, बहुत सारे मैसेजेस के अंदर ये बात है कि खुदा के कलाम को सुनना, पढ़ना, उस पर गौर करना, तब जाकर उससे समझते हैं और जब समझते हैं तब जाकर अगली जामा पहना। तो आज के कलाम को समझने के लिए खुदावंद अपने खुदा की हजूरी में अपने पूरे दिल, अपनी पूरी जान और अपनी पूरी अकल के साथ उसकी इबादत करें, उसके कलाम को सुने, ताकि आज का कलाम आपके लिए, आपके घरानों के लिए, आपके आस पड़ोस गली मोहल्ला के लिए आज का कलाम बाबरकत और मुबारक। हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद के जिंदा और मुकद्दस पाक कलाम यिर्मयाह नबी का सहीफा, जिनके पास बाइबलें हैं वो आपको बाइबल, तो मैंने बहुत दफा कहा है जो बाइबल पढ़ सकते हैं वो अपनी बाइबल से लेकर नहीं पढ़ सकते कि अलग, लेकिन जो पढ़ सकता है वो अपनी बाइबल ले। ये शर्म वाली बात नहीं। आप जब आते हो तो घर से अपनी बाइबल ले, लेकिन फिर भी जो पढ़ सकता है नहीं है उसके पास, चर्च में तकरीबन तो 5 से 4 बाइबलें हैं वो चर्च के अंदर मौजूद रहती है। कोई भी अगर किसी वक्त नहीं जाता तो वो वहाँ से बाइबल उठा सकता है। सो खुदा के जिंदा और मुकद्दस पाक कलाम यिर्मयाह नबी का सहीफा, उसका 9वां बाब 23 और 24वीं आयतें मुकद्दस है। यिर्मयाह नबी का सहीफा, उसका 9वां बाब 23 और 24वीं आयतें मुकद्दस और कीजिएगा, ताकि आज का कलाम आपके लिए, आपकी औलाद के लिए, आपके घराना के लिए, आपकी सेहत के लिए बाबरकत और मुबारक है। हालेलुया, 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 हालेलुया। खुदावंद यूं फरमाता है, ये बाहर से जो फालतू लोग हैं वो अंदर आ जाए, बस एक आदमी बाहर बैठे। खुदावंद यूं फरमाता है कि ना साहिबे हिकमत अपनी हिकमत पर और ना कभी अपनी कुव्वत पर और ना मालदार अपने माल पर फख्र करे, लेकिन गौर कीजिएगा, लेकिन जो फख्र करता है इस पर फख्र करे कि वो मुझे समझता और जानता है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। फख्र की बात क्या है कि हम खुदा को समझते और जानते हो, और खुदा को समझते और जानते उस वक्त हैं जब उसके कलाम को हम पढ़ते, जब उसके कलाम को सुनते, जब उसके कलाम को अमली जामा पहनाते। तो ये बात गौर तलब है। इस पर फख्र करे कि वो मुझे समझता और मुझे जानता, कि मैं ही खुदावन हूँ जो दुनिया में शफ़क़त व अदल और रास्तबाज़ी को अमल में लाता हूँ। क्योंकि अब फिर गौर करने की बात, क्योंकि मेरी खुशनवीदी इन ही बातों में है, खुदावन फरमाता
खुदावंद के जिंदा कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की कलाम खुदा में हम जब अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में इसे देखते हैं, जब हम अपनी लम्हा बलम्हा जिंदगी पर गौर करते हैं, जो मान लेता है वही पार लगता है, जो मान लेता है वही पार लगता है। दुनिया की किताबों में कहावत है, सच्चाई के साथ एक झूठ छुपाने के लिए 100 झूठ बोलना पड़ता। और अगर झूठ बोलने की बजाय जब इंसान अपनी गलती मान लेता है और उस गलती की मुआफी का तलबगार होता है तो बात वहीं खत्म हो जाती है। लेकिन जब मानते नहीं तो बात आगे बढ़ती है। बात क्या होता है? आगे बढ़ती है। फिर एक झूठ के बदले 100 झूठ बोलना पड़ता। ये बात इसलिए कह रहा हूं, हम सब एक इंसान होते हुए बहुत दफा हमारी जिंदगी में ऐसे लम्हात आते हैं, हम अपनी अक्ल पर, अपनी सोच पर, अपने किरदार पर फख्र करते हैं। क्या करते हैं? फख्र करते हैं। कलामे खुदा आज मुझसे, आपसे और जहां तक ये आवाज जा रही है उन सब से यूं मुखातिब है कि ना साहिबे हिकमत अपनी हिकमत पर और ना कभी अपने सोच पर। जिसके पास इख्तियार हो, जिसके पास ताकत हो, वो अपनी ताकत के घमंड में ऐसे काम कर जाता है कि जो उसको करने रवा नहीं। सो खुदा के जिंदा और मुकद्दस पाक कलाम के मुताबिक मुझे अपनी अक्ल व दराशत पर नहीं, अपने जोरे बाजू, अपने इख्तियार, अपनी पियारों पर नहीं, बल्कि किस पर फख्र करना है? इस बात पर कि मैं खुदा को जानता और उसे समझता हूं। और जो शख्स खुदा को समझता और जान लेता है, जो उसके कलाम से वाकफियत रखता है, जो उसकी कुर्बत में रहता है, कोई भी काम, कितना भी बड़ा काम अंजाम दे, वो दुनिया के सामने इस बात का इकरार करता है कि ये मैंने नहीं, मेरे खुदा ने किया। हालेलुया, हालेलुया। बाज़ दफ़ा खुदावंद जब हमें रुपए पैसे से नवाजता है, दौलत से नवाजता है, तो बड़ी बिल्डिंग बनाकर भी हम फख्र करते हैं। और बहुत दफा जब खुदा हमें इख्तियार देता है, एक इंसान की बात करता है, जब खुदा इंसान को इख्तियार देता है तो वो तकरीबन अच्छे बुरे की पहचान भूल जाता है। वो सिर्फ अपनी इज्जत, अपने एहतराम, अपने इख्तियार को देखता है। इसीलिए कलामे खुदा में लिखा है कि कभी अपनी कुव्वत से और मालदार अपने माल पर फख्र ना करे, बल्कि इस बात पर करे कि वो मुझे समझता और जानता। और जो खुदा को समझ लेता है, जो खुदा को जान लेता है, वो लम्हा बलम्हा, वक्तन फवक्तन उसकी शुक्रगुजारी करता है।
गुजारी करी, लेकिन ज्यादातर चाहे कहीं से भी इधर उधर से करके माल जमा किया हो, जब 4 लोगों में बैठते हैं तो यूं ही कहा जाता है कि मैंने दिन रात एक करके, खुदा का नाम ही नहीं है, मैंने दिन रात एक करके ये घर बनाया है, मैंने इतनी मेहनत की है, मैंने बच्चों के लिए ये कर दिया। कलाम खुदा ज़बूर की किताब में लिखा हुआ है कि जब खुदा ही घर को ना बनाए, कौन? जब खुदा ही घर को ना बनाए तो बनाने वाले की मेहनत अब्स है। जब खुदा ही घर को ना बनाए, तो इससे पहले कि खुदा घर को ना बनाए, हमें खुदा की मर्जी और उसके कलाम को जानना, हमें खुदा को समझना और उसे जानना है। खुदा के जिंदा और मुकद्दस पाक कलाम इंसान की किताब उसके 3 बाब की 5 से 10 आयत पढ़ूंगा। गौर कीजिएगा कि किस तरह हम खुदावंद अपने खुदा की मर्जी को पूरा करते, किस तरह हमारा फख्र खुदा बनता है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। सारे दिल से खुदावंद पर तवक्कल कर और अपने फहम पर तकिया ना कर। सारे दिल से खुदावंद पर फख्र कर और अपने फहम पर तकिया ना कर। अपनी सब राहों में उसको पहचान और वो तेरी रहनुमाई करेगा। गौर कीजिएगा, एक एक लफ्ज आपकी जिंदगी के लिए, आपके घराने के लिए बरकत और मुबारक ठहरे। हालेलुया। सारे दिल से खुदावंद पर तवक्कल कर और अपने फहम पर तकिया ना कर। अपनी सब राहों में उसको पहचान, वो तेरी रहनुमाई करेगा। तू अपनी ही निगाह में दानिशमंद ना बन, खुदावंद से डर और पति से किनारा कर। ये तेरी नाफ की सेहत और तेरी हड्डियों की ताजगी होगी। अपने माल से और अपनी सारी पैदावार से, पैदावार के पहले फलों से खुदावंद की ताज़ीम कर। यूं तेरे खित्ते खूब भरे रहेंगे और तेरे हौज नई मै से लबरेज रहेंगे। हालेलुया, हालेलुया। कलामे खुदा में इस बात को वाज़ेह किया गया है कि अपनी सोच, अपने ख्याल पर तकिया ना कर, अपने इरादों पर तकिया ना कर। अपनी सब राहों में खुदावंद को पहचान। क्या मतलब है इसका? अपनी सब राहों में खुदावंद को पहचान। मैं अक्सर दुआ में इस बात को सामने रखता हूं कि मेरा उठना, मेरा बैठना, मेरा चलना, मेरा फिरना, मेरा रफ्तार तेरे कलाम और तेरी मर्जी के मुवाफिक हो। अपनी सब राहों में खुदावंद को पहचान। उठते हुए इस बात का ख्याल रखना है, बैठते हुए इस बात का ख्याल रखना है, चलते हुए इस बात का ख्याल रखना है, बात करते हुए इस बात का ख्याल रखना है, लोगों से मिलते हुए इस बात का ख्याल रखना है, माहौल में जाते हुए इस बात का ख्याल रखना है कि क्या
सब राहों में खुदावन को पहचानना, अपनी सब राहों में पहचानना। क्रम अक़दस इस बात की शहादत देता कि जब तू अपने उठने बैठने चलने फिरने अपने रफ्तार में खुदा को पहचानेगा तो वो तेरी सेहत, तेरी नाव की सेहत होगी, वो तेरी नाव की सेहत होगी और तेरी हड्डियों की ताजगी होगी। हम सब आजकल तो नाप वाला बड़ा मसला है, हर दूसरे बगल में नाप पाया जाती है, बीपी हो या बताओ। जो लोग, नाप एक ऐसी मीठी बीमारी है, ये मीठी बीमारी है इसलिए कि जिस तरह बाकी बीमारियों के लिए लोग परेशान हो जाते हैं, नाप के लिए इतना परेशान नहीं। लेकिन नाप अंदर ही अंदर से आपके पूरे जिस्म के निज़ाम को कमजोर कर देती है। इसलिए कलाम खुदा यूं फरमाता है कि अपनी सब राहों में अपने खुदावंद को पहचान, अपनी सब राहों में अपने खुदावंद को पहचान, खुदावंद से डर और बदी से किनारा कर, खुदावंद से डर और बदी से किनारा कर। ये तेरी नाप के ठीक है जब तू खुदा से डरेगा। कब? जब तू खुदा से डरेगा, जब तू बदी से किनारा करेगा। और ज्यादातर बदी लोग ज़नाम नहीं समझते, बाकी झूठ कड़ा, चोरी चकारी, धोखाबाजी, किसी से किसी की एंजॉय करना। मैं अक्सर एक बात किया करता हूं कि बाइबल मुकद्दस में गुनाहों की सजाओं का तयन नहीं है, एक ही सजा है कि फिरदौस से बाहर रहेगा, खुदा की बादशाही से बाहर रहेगा, आसमान की बादशाही से बाहर रहेगा, नए यरूशलेम से बाहर रहेगा। एक ही सजा है। कलामे काशफा के अंदर लिखा है कि झूठी बात का घर में और उसे पसंद करने वाला। उससे पहले सारी बातें हरामी, झूठे, जादूगर, सबका लिखा हुआ, कातल, सबका लिखा हुआ। लेकिन आखिरी अल्फाज क्या है? मुकाशफा की बात कर रहा हूँ, 22 बात। झूठी बात का घर में और उसे पसंद करने वाला खुदा की बादशाही में दाखिल ना होगा। अब जब हम अपने माशरे में देखते हैं तो झूठ कोई वजन नहीं रखता, झूठ कोई वजन नहीं रखता। और गुनाह में जाने का पहला कदम क्या? गुनाह में जाने का पहला कदम झूठ। जो बंदा झूठ बोलने पर कायम हो जाता है, कामयाब हो जाता है, वो अगले वक्त में फिर तैयारी करेगा और फिर वो बढ़ता जाता है, फिर वो बढ़ता जाता है, पदी मुख्तलिफ बीमारियों में घिर जाता है, मुख्तलिफ बीमारियों में घिर जाता है। तो मैं नाफ की कर रहा था कि जो लोग इसमें से गुजरे हुए हैं, गुजरते हैं, वो बेहतर जानते हैं। ना खाने का मजा, ना सोने का, ना एक ऐसी बीमारी और ना ही सीधा चलने का। और जब खाना अच्छे तरीके से हजम नहीं होगा तो हड्डियां ताजा होंगी या बीमार होना शुरू हो जाएंगी। जब हड्डियों को ग़िज़ा का वो लिक्विड, वो अर्थ नहीं मिलेगा तो हड्डियां क्या होगी? कमजोर होगी। क्यों? इसलिए कि पति मेरे अंदर है, इसलिए कि झूठ मेरे अंदर है, इसलिए कि बीमारियों को मैं खुद दावत देता हूं।
خداوند کے زندہ اور مقدس پاک کلام کے مطابق تیری ناک کی صحت اور تیری ہڈیوں کی تازگی ہوگی۔ کب؟ جب تو خدا سے ڈرے گا، جب اپنی سب راہوں میں اسے پہچانے گا، جب اپنے اٹھنے بیٹھنے چلنے پھرنے میں اسے جانے گا، جب تو اس بات پر فخر کرے گا کہ میں خدا کو سمجھتا اور میں خدا کو جانتا ہوں۔ کلام خدا اپنے مال سے اور اپنی ساری پیداوار سے بہت دفعہ اب کلام یوں ہی سامنے ہے تو یقیناً بات کرنی پڑے گی۔ اپنے مال سے اور اپنی ساری پیداوار کے پہلے پھلوں سے خداوند کی تعظیم کر، خداوند کی تعظیم کر۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ پوری بندے سے تھوڑے جانا ہو ایک بیکری پوچھ کے مٹھائی منگوانے ہیں، بیکری تو آئی سکتے، اور جب شکر گزاری کے لیے چرچ میں لانی تو پھر دیر نہ ہوگا۔ کیا خدا خوش ہوگا؟ جو بھی کوئی ایسا کرتا ہے خود سوچ لے، کیا وہ خدا خوش ہوگا؟ کیوں؟ ہم اس لیے بولتے ہیں ٹھیک ہے لوگوں کھانی، ہم لاتے ہی اس ایمان اور نیت سے ہے کہ لوگوں کو کھلانی ہے۔ اس نیت اور اس ایمان سے جب لائیں گے کہ خدا کے حضور جانی ہے تو پھر بوشانی، پھر A1 بیکری، یونائٹڈ، لیکن جب خدا کے لیے جانیں گے کہ خدا کے لیے لے کر جا رہا ہوں، لیکن میری سوچ کیا؟ شکر گزاری چرچ میں جا رہی ہے، کھائے گی کلیسیا، اس سوچ اور اس ایمان کے ساتھ ہونا ہے۔ گھر میں شکر گزاری کی عبادت، میں اکثر ایک دو جگہ پر اس بات کو بھی سامنے رکھا ہے کہ خدا پر احسان مت کریں، یہ مجبوری نہیں ہے۔ گھر میں بیٹھ کر شکر گزاری کر لو، سب کچھ کرتے ہوئے بھی خود کو گناہگار مت بناؤ، مغرور والا کام نہیں کرنا۔ اس بات کو مد نظر رکھنا ہے کہ میں خدا کو سمجھتا اور جانتا ہوں، اور جو خدا کو سمجھتا اور جانتا ہے، خدا کے کلام کو جانتا ہے، اپنے مال سے اپنی ساری پیداوار کے پہلے پھلوں سے کی کر رہے ہیں، پہلے پھل آپ ہی کھا لیں گے، پہلے پھل بچ جاتا ہے، نکارا نکما لے جاؤ چرچ، کتنے لے جاؤ؟ خداوند کے زندہ اور مقدس پاک کلام، ان سب باتوں میں نے کبھی بھی اس طرح کے میسیج کے لیے نہ دعا کی ہے، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ جو خدمت خدا نے مجھے دی ہے میرے لیے یہی فخر کا باعث ہے، میرے لیے یہی فخر کا باعث ہے۔ کرتا ہے کوئی موسٹ ویلکم، جو نہیں کرتا وہ جانے اس کا خدا جانا۔ اس لیے میں نے بیچ میں یہ کہا کہ اب کلام ہے، آگے بات کرنی پڑے گی، بات کرنی پڑے گی۔ اپنے مال سے اپنی ساری پیداوار کے پہلے پھلوں سے خداوند کی کیا کیا کرتے ہوئے؟ اپنی سب راہوں میں خداوند کو پہچانتے ہوئے۔ بہت دفعہ ایسا، بہت سارے لوگ آپ کو ایسے ملیں گے، ہزاروں لاکھوں میں ہدیہ جات آتے ہیں چرچوں کے اندر، لیکن اپنی راہوں میں خداوند کو نہیں پہچانتے، خداوند کا ڈر اپنے اندر نہیں رکھتے، بدی سے کنارہ نہیں کرتے۔
میں اس بات کو بھی 1 سے 2 میسیجز کے اندر سامنے رکھو. جو کہتا ہے کہ ہم خدا کی مرضی کو نہیں جانتے وہ گناہ کرتا ہے. کیا کرتا ہے؟ خدا کی مرضی کیا ہے؟ یہ خدا کی مرضی ہے. آج خدا آپ لوگوں پر اپنی مرضی ظاہر کر رہا ہے کہ کس طرح ہدیہ دینا ہے، کس طرح اپنی راہوں میں خدا سے ڈرنا ہے، کس طرح بدی سے کنارہ کرنا ہے، کس طرح اپنی راہوں میں خداوند کو پہچاننا ہے. کہ کیا کر رہا ہے خدا؟ اپنی مرضی بتا رہا ہے کہ میری مرضی یہ ہے، تو اپنی راہوں میں مجھے پہچان. میری مرضی یہ ہے کہ تو مجھ سے پھر. میری مرضی یہ ہے کہ تو بدی سے کنارہ کر. میری مرضی یہ ہے کہ تو اپنے سارے محنت کے پھلوں میں سے اپنے پہلے پھلوں کی پیداوار میرے گھر میں لا. میری مرضی یہ ہے کہ تو مجھے پہچان، تو مجھے جان، تو مجھے سمجھ لے. اب ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ جب میں آسمانوں پر جاؤں تو تب خدا کو پہچانوں. میں اکثر ایک بات کیا کرتا ہوں، جس کے کان ہو وہ سنے. میں اکثر ایک بات کیا کرتا ہوں، اسی زندگی کے اندر، اسی ماحول میں آپ نے جنت اور دوزخ کمانی ہے. اسی زندگی میں آپ نے ہمیشہ کی زندگی لینی ہے. اسی زندگی میں آپ نے ہمیشہ کی موت کی طرف جانا ہے. اسی زندگی میں آج خدا کا کلام آپ کے سامنے اس بات کو رکھتا ہے کہ اپنے سارے دل سے خداوند اپنے خدا پر کیا کر، توکل پر کر، خدا پر اعتماد رکھ، خدا پر اعتقاد کر، اس کی تعظیم کر، اور اپنے فہم، اپنی سوچ، اپنے خیال، اپنی عقل پر فخر نہ کر. اپنے مطابق اپنی سب راہوں میں اس کو پہچان. وہ تیری رہنمائی کرے گا، وہ تیری رہنمائی کرے گا. جب ہم ایمان کے ساتھ، سچائی کے ساتھ کوئی بھی کام، کوئی بھی مشکل خدا پر چھوڑ دیتے ہیں تو خدا راستے بناتا ہے. میری زندگی میں بہت سارے کام ایسے ہیں، ڈیوٹی کے معاملے میں اگلے وقت میں خود ہی کام نارمل ہو جاتا ہے، خود ہی راستہ بن جاتا ہے. اور اس کام کی وجہ سے میں بعض دفعہ سوچتا ہوں کہ میں اس کام پر غور نہیں کر رہا یار، یہ کام اگلے وقت میں میرے لیے مشکل نہ بن جائے. میں دھیان ہی نہیں دے رہا اس طرف. لیکن جب کام کے ہونے کا وقت ہوتا ہے تو خدا ماحول بنا دیتا ہے، خدا ماحول بنا دیتا ہے. لیکن اس صورت میں کہ جب یہ بات میرے اندر آتی ہے کہ میں غور نہیں کر رہا اس کام کی، اس کے لیے بھاگ دوڑ نہیں کر رہا، تو ساتھ ساتھ یہ بھی بات آتی ہے کہ میرا اندر خدا ماحول بنائے. ہاللیلویا، ہاللیلویا. اپنی سب راہوں میں خداوند اپنے خدا کو پہچان. اب چرچ میں 2 قسم کے لوگ عبادت کرتے ہیں. ایک وہ جو اپنے ہدیہ جات، اپنی خدمت پر تکیہ کرتے ہیں، اور ایک گروپ وہ ہوتا ہے جو ہدیہ جات کی طرف نہیں، اپنے پہلے پھلوں کی طرف نہیں، اپنے چرچ کے واسطے، اپنے چرچ کے رابطے، وقت پر چرچ جانا، گھر پر دعا کرنا،
وہ اسی پر تکیہ رکھتا اور ہدیہ دینا یا خدا کے کلام کے مطابق اپنے ہاتھ کو بڑھانا کبھی اس نے اس طرف سوچا ہی نہیں۔ ہیں دو گروپ کے نہیں، چوٹے نہیں بولنے آتے، دو گروپ عبادت کرتے ہیں۔ ایک وہ جو ہدیہ دیتا لاکھوں ہزاروں لیکن کام نہیں کرتا، اپنی راہوں میں خدا کو نہیں پہچانتا، اور ایک وہ جو پہچانتے ہیں، جو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن دوسری بات کو اگنور کر دیتے ہیں۔ وقت کو کیا کرتے ہیں؟ اگنور۔ خدا ساڑھے پیسہ پوکھا تو راستے بڑے مل جاتے ہیں، ایک پادری کو جانا میں اکثر کیا کرتا ہوں کسی بھی چرچ میں آپ کا واسطہ یہ سوچ کر مت دیں کہ یہ پادری کے پاس ہے، جو آپ دے رہے ہیں اس کی برکت آپ کو خدا دے گا۔ کیوں؟ اب یہ ایمان تو تب ہوگا نا جب مٹھائی خدا کے نام سے آئے گی، یہ ایمان تو تب ہوگا نا جب پھل خدا کے نام سے آئیں گے، یہ ایمان تو تب ہوگا نا تب دائیا کی خدا کے نام سے نکلے گی۔ نکلتی پادری نہ دے کہ پادری کو دے، دعا بھی ہوتی ہے، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن ہمارے اندر کیا بات؟ خدا دلوں اور گردوں کو جانچنے والا خدا ہے، خدا دلوں اور گردوں کو جانچنے والا خدا ہے۔ میرے اندر یہ بات ہے کہ یہ ہدیہ تو ایڈر صاحب کے پاس جائے گا۔ اب سوچیں کہ جب میں یہ کہوں گا، یہ سوچ رکھ کر دوں گا، تو وہ خدا جو اس ہدیے کا بدلہ دے گا، جو برکت دے گا، کیا وہ برکت دے گا؟ نہیں دے گا۔ کیوں؟ آپ نے پورے توکل کے ساتھ، آپ نے پورے اعتماد کے ساتھ، آپ نے پورے اعتقاد کے ساتھ خدا کے حضور لائے ہی نہیں۔ جب لائیں گے تو خدا منا من اپنے کلام کے مطابق آپ کو برکت دے گا، اور یہ چیز اس شخص میں ہوتی ہے جو اپنی عقل پر نہیں، اپنی سوچ، اپنے خیال پر نہیں، اپنے فہم پر نہیں، بلکہ اپنے خدا پر فخر کرتا ہے۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ خدا ان کے زندہ اور مقدس پاک کلام کے موافق ایک آخری آیت اسے ٹپ کے طور پر اپنے ساتھ لے کر جائیے۔ آج کل ٹپ جو کبھی کبھی ہوتی ہے، اسے ٹپ کے طور پر اپنے ساتھ لے کر جائیے۔ اور میں اس بات کو واضح کرتا ہوں، جب ایک آیت ٹپ کے طور پر اپنے گھر تک آپ لے کر جائیں گے تو جب گھر میں بیٹھ کر اس آیت پر غور کریں گے، پورا کلام جو آپ نے سنا ہوگا وہ آپ کے چاروں طرف گھوم جائے گا، اور جب وہ پورا کلام آپ کے آگے سے گزرے گا تو اگلے ہفتے تک 25% میں رہ ہی جائے گا۔ ہاللیلویہ۔ سن لے پھر آج کا ٹپ لیں، تاکہ جیسا لکھا ہے ویسا ہی ہو، یہ خدا چاہتا ہے، جو اس نے اپنے کلام میں لکھا ہے خداوند چاہتا ہے کہ ایسا ہی ہو۔ اگر وہ آپ کے پھلوں میں سے پہلے پھل مانگتا ہے تو پچھلے پھل دے کے برکت نہیں دے ملتی۔ اگر وہ آپ سے پہلے پھل مانگتا ہے تو پچھلے پھل دے کے برکت، کیونکہ وہ بیچارگی میں نہیں مانگتا، وہ بیچارگی میں مانگنے نہیں آیا، لیکن کیا کروں، مجبوری ہے۔ ہم مجبوراً خدا کے حضور آتے ہیں، مانگتے نہیں، مجبوراً آتے ہیں، کام نہیں چلتا۔ پہلا کرنتھیوں اس کے پہلے باب کی 31ویں آیت مقدسہ، تاکہ جیسا لکھا ہے ویسا ہی ہو،
کہا کہ جیسا لکھا ہے ویسا ہی ہو. اور لکھا کیا ہے کہ اپنی سب راہوں میں خداوند اپنے خدا کو پہچان. لکھا کیا ہے کہ خداوند سے ڈر. لکھا کیا ہے کہ بدی سے کنارہ کر. لکھا کیا ہے کہ خداوند اپنے خدا پر توکل کر, اعتماد کر, اعتقاد رکھ, یہ امید رکھ کہ خدا ہی کرے گا. خداوند کے زندہ اور مقدس پاک کلام کے موافق لکھا ہے کہ جب تو ڈرے گا, جب تو پہچانے گا تو یہ تیری ناف کی صحت کے لیے ہوگی. میں اکثر ایک بات کیا کرتا ہوں کہ جس کی ناف اور معدہ صحت مند ہے اسے کوئی بیماری اس پر ہیوی نہیں ہوتی. یہ تیری ناف کی صحت اور تیری ہڈیوں کی کیا ہوگی؟ تازگی ہوگی. کب؟ جب تو خدا سے ڈرے گا, جب تو بدی سے کنارہ کرے گا, جب تو خداوند پر توکل رکھے گا, جب تو اپنے ہدیہ جات خدا کی حضوری میں لائے گا, جب اپنی پہلے پھلوں میں سے, اپنی پہلی کمائی میں سے خداوند کے حضور لائے گا, تو پھر کیا ہوگا؟ تیرے کھیتے بھرے رہیں گے. تیرے کھیتے بھرے رہیں گے. یہ سب اس آیت مقدسہ کے لیے تاکہ جیسا لکھا ہے, پہلا کرنتھیوں پہلا باب اس کی 31ویں آیت مقدسہ, تاکہ جیسا لکھا ہے ویسا ہی ہو کہ جو فخر کرے, جو فخر کرے, جو فخر کرے وہ خداوند پر فخر کرے. جو فخر کرے خداوند پر فخر کرے. خداوند کے زندہ اور مقدس پاک کلام کے مطابق جب ہم خداوند کے فخر میں ہدیہ جات لاتے ہیں تو ہم کسی انسان کے بارے میں نہیں سوچتے. جب ہم خدا